अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ इकरा हारिस। आपको वेलकम करते हैं इस स्पेशल सीरीज़ की दूसरी एपिसोड में। और मेरे साथ आज मौजूद होंगे सैयद मोहम्मद मोहसिन साहब, और हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि पिडमैक का जो इदारा है वो क्या काम कर रहा है और कितना ज़रूरी है एक आम इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए इस इदारे का होना, और कितनी कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान की इकॉनमी में इसकी। वेलकम टू द शो सर, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो बताइएगा कितना अरसा हो गया है आपको बीइंग एन इंडस्ट्रियलिस्ट और पिडमैक से जुड़े हुए? थैंक यू वेरी मच इकरा। बेसिकली मैंने ये फैक्ट्री बनाई थी 1986 के अंदर, और बहुत प्रॉब्लम्स थी हमें फैक्ट्री लगाने के अंदर जी। तो 2003 के अंदर ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने, जिसको आप पिडमैक कहते हैं, मैं उसको पंजाब इंडस्ट्रियल स्टेट्स पाई कहता हूँ, मुझे उन्होंने इसका फाउंडिंग चेयरमैन और CEO अपॉइंट किया था। आपके सामने ये डेवलप हुआ है? जी, मैंने ही बनाया। आपने बनाया? बिल्कुल। तो पहला सुंदर इंडस्ट्रियल एस्टेट बनाया, मुल्तान बनाया, कोट लखपत ठीक किया, मुल्तान पुराना ठीक किया। तो उस वक्त भी 2003 में बहुत प्रॉब्लम्स थी, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि फैक्ट्री लगाना जो था ना, वो स्टार्ट करना बड़ा मुश्किल काम था। तो जब हमने सुंदर बनाया, वहाँ पे जितने भी हमने प्रॉब्लम्स थे उनको हमने वन विंडो सॉल्यूशन दिया। बिजली, पानी, गैस और ये जो मैप्स अप्रूवल, बिल्डिंग प्लान्स अप्रूवल, ये सारे पंजाब इंडस्ट्रियल एस्टेट्स के अपने इंजीनियर्स जो थे वो अप्रूव करते थे। सुंदर के अंदर तकरीबन 200 फैक्ट्रीज़ वर इंस्टॉल्ड विद इन द फर्स्ट ईयर, इंक्लूडिंग पेप्सी जिसने कुरकुरे और लेज़ चिप्स बनाई। उन्होंने टारगेट रखा था 18 मंथ्स का, और हमने उनको 8 मंथ्स के अंदर वी ब्रॉट देम इनटू प्रोडक्शन। तो फॉलोइंग द सेम मॉडल, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की बड़ी प्रॉब्लम थी। तो इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम को हमने सॉल्व करने के लिए चेयरमैन नेपरा से सपोर्ट ली, चेयरमैन वापडा से ली, CEO लेस्को से ली, और सुंदर के अंदर हमने अपना डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम बनाया जो कि पंजाब इंडस्ट्रियल एस्टेट्स खुद चला रही है, और वहाँ पर हमारे लॉसेस सिर्फ 1% हैं, जबकि पूरे पाकिस्तान में दे आर मोर देन 20%. So we provide cost effective electricity to the industrialist. As of today, आज भी प्रॉब्लम्स एक और फेज़ के अंदर आए हुए हैं। येस, फर्स्ट इज़ द कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। वो तकरीबन आप समझें सारी गवर्नमेंट्स ने गलतियां की इन द कॉन्ट्रैक्ट्स दैट वर मेड, लेकिन अब सिचुएशन है कि हम यहाँ पे 20 सेंट्स के ऊपर इलेक्ट्रिसिटी ले रहे हैं इस वक्त इंडस्ट्री के अंदर। इट शुड बी ब्रॉट डाउन टू 10 सेंट्स। लगारी साहब इज़ डूइंग अ ब्रिलियंट जॉब, पहले भी वो कर चुके हैं एज चेयरमैन ऑफ टेलीकॉम सेक्टर। उन्होंने सेलुलर नेटवर्क्स लगाए। आज वो जो इलेक्ट्रिसिटी के प्रॉब्लम को बड़ी अच्छी तरह से सॉल्व कर रहे हैं, एंड वी एक्सपेक्ट कि 20 सेंट से हम 15 पर आएंगे और 15 से हम 10 पर आ जाएंगे। अच्छा सर, अब जिस तरह आपने सब स्टेट्स को इनिशिएट किया, वन विंडो सोल्यूशन दिया, मुल्तान की बात आपने की, अब एक मरीम नवाज साहिबा का इनिशिएटिव गारमेंट सिटी का हम देख रहे हैं, SIFC का इदारा बहुत काम कर रहा है, बिकॉज आप इंडस्ट्री तो लगा लेते लेकिन प्रोडक्ट्स को बाहर लेके जाना और उनका कॉन्फिडेंस लेना भी इन्वेस्टर्स का एक काम होता है। सो अब के जो इनिशिएटिव्स गवर्नमेंट ले रही है उस पर आप मुतमईन हैं? They of course they are very excellent. जो चीज़ भी एग्रो बेस से कनेक्ट होगी ना, एंड टेक्सटाइल इज़ द फर्स्ट थिंग। हम कॉटन लगाएं, कॉटन को प्रोसेस करें, यान बनाएं, वीव करें, स्टिचिंग एंड निटिंग करें और एक्सपोर्ट करें। सो टेक्सटाइल हमारा, पहले हम एग्रीकल्चर को सपोर्ट करें और एग्रीकल्चर हमारी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री को सपोर्ट करे, एंड टेक्सटाइल इज़ द लार्जेस्ट सेक्टर। टेक्सटाइल की मदद से वी कैन इमीडिएटली रीच $50 billion इन एक्सपोर्ट्स। सो गवर्नमेंट का वेरी गुड इनिशिएटिव टू इस्टेब्लिश गारमेंट सिटी, और गारमेंट सिटी के अंदर टेक्सटाइल को आप पूरे पंजाब में, पूरे पाकिस्तान में सपोर्ट करें, सो दैट एक्सपोर्ट्स गो अप एंड फिनिश प्रोडक्ट्स की वो चीज़ें ऊपर जाएं। SIFC के साथ मेरी इस्लामाबाद में 2-3 मीटिंग्स हुई हैं। मैं बलूचिस्तान गवर्नमेंट का भी कंसल्टेंट हूँ और गिलगित बल्तिस्तान का भी कंसल्टेंट हूँ, एंड SIFC ने इतने प्रॉब्लम रिजॉल्व किए जूम मीटिंग्स के ऊपर, क्योंकि बलूचिस्तान में आना जाना, गिलगित में आना जाना ज़रा प्रॉब्लम होती है। A lot of problems were solved in Zoom meetings. So SIFC is doing a very good job. जब आप एक इंडस्ट्री को सेटअप में सपोर्ट देते हैं, हमने बलूचिस्तान के अंदर 2 इंडस्ट्रियल जोन्स बनाए, इश्यूज थे, सॉल्व हो गए। सो SIFC इज़ अ वेरी गुड इनिशिएटिव। और बात ये होती है
everybody has to work as a team. اچھا سر، اب چونکہ آپ نے ہیڈ پہ کیا ہے تو اب جس طرح جاوید اقبال صاحب لیڈ کر رہے ہیں، پالیسیز انیشیٹ کر رہے ہیں، اس مینجمنٹ کو آپ کس طرح ریٹ کریں گے اپنی ویری ورکنگ پازیٹیو. جاوید اقبال صاحب، ہمارا جو بیسک کانسیپٹ تھا نا، ہمارے 2 بورڈز ہیں. ایک سینٹرل بورڈ ہے جس میں ہم پورے پنجاب سے بزنس لیڈرز کو لیتے ہیں، لارج میڈیم اسمال کے. دین وی ہیو اے بورڈ آف مینجمنٹ جو کہ ہر زون کا اپنا ہوتا ہے، اس کے ریزیڈنٹ انڈسٹریلسٹ اس کو چلا رہے ہوتے ہیں. جاوید اقبال صاحب از اے ویری فرینڈلی پرسن. وہ لوگوں سے ملتے ہیں، لوگوں سے بات کرتے ہیں، فون پہ بات کرتے ہیں. اور چیئرمین جو ہوتا ہے، جب اس کو ساری جو انڈسٹریلسٹ ہوتے ہیں وہی اس کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ یار ہمیں یہ فیسلٹی چاہیے. ہم نے بھی جو فیسلٹیز دی تھیں وہ انڈسٹریلسٹ کے کہنے پہ دی تھیں. سو چیئرمین اینڈ دا پریزنٹ بورڈ از ڈوئنگ اے گڈ جاب. دے آر کمیونیکیٹنگ ویل ود دا پنجاب گورنمنٹ اینڈ آئی تھنک وی آر موونگ فارورڈ. ہیونگ سیڈ دیٹ, staff of PAI is also doing a brilliant job. چیف ایگزیکٹو جو ہیں وہ اور ان کی ساری ٹیم اچھا کام کر رہے ہیں. اچھا، ابھی مریم نواز صاحبہ کے کافی انیشیٹوز تھے جس میں اب وہ آسان سود پہ قرضے دے رہی ہیں، آسان اقساط پہ دے رہی ہیں، ہاؤسنگ اسکیمز ہو رہی ہیں، کافی اپرچونیٹیز انہوں نے انیشیٹ کی. سو پرائمریلی آپ کے سیکٹر کو لے کر آپ کو کیا لگتا ہے کہ جتنے بھی ریفارمز انہوں نے کیے ہیں وہ لے کر آ رہی ہیں، آپ مطمئن ہیں اس سے؟ جی بالکل. دیکھیں انڈسٹریلسٹ کو کیا چاہیے، ایک فیکٹری شروع کرنی ہے نا. اب فیکٹری شروع کرنے کے اندر اس کو پلاٹ تو اس نے خرید لیا، اب فائنینسنگ چاہیے. تو اگر بینک فائنینسنگ آرام سے جلدی مل جاتی ہے ود ان 1 or 2 months، اس کے بعد فیکٹری کی کنسٹرکشن شروع ہو جاتی ہے. تو ایک تو یہ ہمیں سپورٹ چاہیے بینک فائنینسنگ کے اندر. دوسرا ہمارا ایک اور سیکٹر ہے مائکرو اینڈ اسمال انٹرپرائز. اس میں جو گورنمنٹ آف پنجاب کر رہی ہے نا کہ وہ جو مائکرو اور اسمال کو فنڈنگ دے رہی ہے، دیٹ از دا بگیسٹ ایسٹ. کیونکہ بڑی فیکٹری کے نیچے 10 چھوٹے انڈسٹریل یونٹس ہوتے ہیں. سو دا فوکس آف دا پریزنٹ گورنمنٹ مائکرو اور اسمال کو سپورٹ دینے کے، اس کا بہت اچھے اثر آئیں گے اور بڑی جلدی آنا شروع ہو جائیں گے. بالکل صحیح. اچھا سر، اڑان پاکستان ایک انیشیٹو ہے، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا، بہت بڑے بڑے گولز آبویسلی رکھے گئے ہیں. سو اس پروگرام کو لے کر آپ کی کیا انسائٹ ہے؟ دیکھیں اڑان پاکستان، پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب اور فائنانس منسٹر اورنگزیب صاحب بڑا اچھا ایفرٹ کر رہے ہیں. اس کے اندر ایک ہمیں سپورٹ چاہیے. جو ہمارے یہ ایمبیسیز ہیں انٹرنیشنل کنٹریز کے اندر، اس کے اندر ایک ڈیزگنیشن ہوتی ہے کمرشل کاؤنسلر کی. کمرشل کاؤنسلر اس ملک کو جانتا ہے. تو کمرشل کاؤنسلر کو چاہیے کہ وہ چیمبرز آف کامرس کے ساتھ مل کے جب بھی وہاں پہ کوئی بزنس مین جائے، یورپ میں جائے، کسی ملک میں جائے جہاں پہ ہماری ایمبیسی ہو، تو کمرشل کاؤنسلر کو چاہیے کہ ہینڈ ہولڈنگ کرے اور ہمارے ایکسپورٹر کو اپنے ساتھ ایمبیسی کے لوگ جو ہے نا وہ مارکیٹ میں لے کے جائیں اور سپورٹ کریں. کیونکہ ان کو سارا لوکل پتہ ہوتا ہے کس طرح سے کرتے ہیں. کیونکہ جب میں امریکہ میں تھا تو تائیوانیز کاؤنسل جنرل جو لاس اینجلس میں تھا، وہ ہماری کمپنی کے اندر تائیوانیز لوگوں کو لے کر آتا تھا اور ان کو انگریزی نہیں آتی تھی. وہ چائنیز میں ان سے بات کرتا تھا اور ہمیں ٹرانسلیٹ کر کے بتاتا تھا کہ یہ چیز وہ تائیوانیز کمپنی بیچ رہی ہے. تو میری سجیشن ہے کہ ہماری جو ایمبیسیز ہیں انٹرنیشنل کنٹریز کے اندر، ان کے کمرشل کاؤنسلر شوڈ بیکم دا فوکل پوائنٹ آف دا گورنمنٹ ٹو جو اڑان پاکستان کا ایک فلکرم بنائیں. بالکل صحیح، بہت اچھی سجیشن ہے سر، بہت شکریہ آپ کا. اینڈ آئی ہوپ آپ کی انسائٹس ہمارے کام بھی بہت زیادہ آئیں گی. تو اگلی ایپیسوڈ میں آپ سے ملاقات ہوگی وتھ سم مور ڈائنامک پرسنالٹی، اور مور ہم کوشش کریں گے کہ پڈ میک کی ورکنگ پہ نظر ڈالیں اور غور کریں، کیونکہ انڈسٹری ترقی کرے گی تو ملک ترقی کرے گا.